अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, फहा कुकिंग सीक्रेट्स में आपको वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे और खूब खूब मज़े भी कर रहे होंगे। सो व्यूअर्स, आज आप लोगों के लिए बड़ी ही डिलीशियस किस्म की मैं रेसिपी लेके आई हूँ। पुलाव, चिकन पुलाव की रेसिपी है, लेकिन इसमें जो हम पुलाव मसाला बनाएंगे ना व्यूअर्स, वो भी घर का ही बना होगा। सो डबल डबल आप लोगों के लिए ट्विस्ट है इसमें। इसका खिला खिला चावल आप देख सकते हैं, कितना खिला खिला ये चावल है, गला हुआ चावल है। किस तरह बना, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। हाँ जी, तो बड़े ही ज़बरदस्त और डिलीशियस किस्म के पुलाव के लिए चिकन पुलाव आज मैं आपको सिखाऊंगी। बड़ा ज़बरदस्त बनेगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखें जी, ये एक चिकन है, ठीक है जी। इसको वॉश करके रख लिए। यहाँ पर दो दरमियाने साइज़ के टमाटर थे, उनकी पेस्ट कर लिए, ठीक है, प्यूरी सी बना लिए। यहाँ पर जो है वो 1.5 प्याज है, ठीक है, और 1.5 प्याज मैंने इस तरह चॉप कर लिया। आप स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं। आगे चलें जी, 2 हरी मिर्चें ले ली, इनको कट लगा लिया है। और ये हमारे पास आगे जी अदरक, जो कि 1 टेबल स्पून अदरक का पेस्ट है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बाकी के मसाला जात आपको साथ साथ बताएंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। हाँ जी, सबसे पहले ये हम लोग प्याज डाल देंगे, जो कि हमने 1.5 प्याज ले लिया था। हाँ जी, इसमें जाएगा जी ऑयल। ऑयल आप लोगों ने डाल देना है 4 to 5 टेबल स्पून, या ज़्यादा ज़्यादा 6 बहुत होगा, ठीक है। हाँ जी व्यूअर्स, तो इस स्टेज पे आप लोगों ने क्या करना है, एक तेज़पात डाल देना, ठीक है जी, एक बादियान का फूल, 2 मोटी इलायची, और एक हम डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा। आप लौंग भी डाल सकते हैं, ठीक है, लेकिन लौंग जो है वो मैं नहीं यहाँ पे डाल रही, क्योंकि मुंह में आए हुए तो बहुत ही अजीब सा फ्लेवर आता है, हमारे घर वालों को इतना ख़ास पसंद नहीं, तो मैं बस ये इस तरह से डालूंगी। तो अब इसको करते हैं जी, एक अच्छा सा कलर चाहिए मुझे। तो जब तक इसका अच्छा सा कलर आता है, साथ साथ ये जो खड़े मसाले डाले हैं इनका बड़ा ज़बरदस्त फ्लेवर हो जाता है। बहुत डिलीशियस किस्म का ये पुलाव होगा व्यूअर्स, मज़ा आ जाएगा आपको। ये हम लोग मसाला भून के बनाएंगे, तो चलिए बस इसको फ्राई करते हैं। हाँ जी व्यूअर्स, तो देखें ये कलर हो रहा है, तो बस हमें एक अच्छा सा गोल्डन चाहिए। अच्छा जी, पूरी वीडियो देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको आगे चल के मैं पुलाव मसाला भी सिखाऊंगी, जो कि पुलाव मसाला बनाकर और फिर हम लोग ऐड करेंगे। तो बड़ा ज़बरदस्त पुलाव मसाला बनेगा व्यूअर्स। तो आप लोग जिस स्टाइल से भी पुलाव बनाते हैं ना, तो वो मसाला जब आप डालेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो बस पूरी वीडियो देखिएगा, आपको बड़ी ज़्यादा चीज़ें इसमें नज़र आएंगी, ट्रिक्स मिलेंगी, कुछ टिप्स मैं आपको दूंगी आगे चल के। खिले खिले चावल होंगे आपके, तो पूरी वीडियो आप लोगों ने ज़रूर ज़रूर देखनी है, ठीक है जी। हाँ जी व्यूअर्स, तो देखें जी, बड़ा ज़बरदस्त गोल्डन कलर हो चुका है, ठीक है जी। तो इस पॉइंट पे हम लोग डालेंगे जी ये प्यूरी। 2 मीडियम साइज के प्याज थे, तो इसकी डाल दी है प्यूरी। हाँ जी व्यूअर्स, तो देखें ये ऑयल आ गया। बस इस पॉइंट पे मैं डालूंगी जी 1 टेबल स्पून ये जो अदरक का पेस्ट था, ये डाल देंगे। कुछ लोग प्याज के फौरन बाद डाल लेते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे टमाटर के बाद डाल रही हूँ, तो इसका एक बड़ा ज़बरदस्त फ्लेवर आता है, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा सा भूनेंगे हम लोग। तो चलिए ये जब तक भुन रहा है व्यूअर्स, तब तक हम बनाते हैं जी एक ज़बरदस्त सा पुलाव मसाला। तो चलिए बनाते हैं। हाँ जी व्यूअर्स, तो देखें जी, पुलाव मसाले के लिए आप कुछ मसाले जात देख रहे हैं, जिनमें मैंने 1 टीस्पून चिकन पाउडर ले लिया, 1 टीस्पून मैंने नमक ले लिया, क्योंकि चिकन में ऑलरेडी नमक होता है, आप बढ़ा भी सकते हैं नमक की अमाउंट। 1.5 टीस्पून यहाँ पे मैंने जो है वो देख सकते हैं आप लोग कुटी हुई मिर्च ले लिए। पिंच ऑफ जो है ऑरेंज फूड कलर ले लिया मैंने यहाँ पर। यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पे हमने 1 टीस्पून जो है वो लहसुन पाउडर ले लिए। यहाँ पे हमने 1 टीस्पून सूखा धनिया पाउडर ले लिया, ½ टीस्पून जो है हल्दी पाउडर ले लिया है, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर ले लिया है। यहाँ पर हम लोगों ने ½ टीस्पून काली मिर्च पाउडर है, एंड ½ टीस्पून से थोड़ी सी ज़्यादा हमारे पास ये सौंफ जो है ना, क्रश हुई भी मैंने ली है। तो चलिए मसाला बनाते हैं। हाँ जी, तो चलें जी, इस बाउल में ना सारे ये मसाले करते हैं इकट्ठे, और फिर इकट्ठे ही डालेंगे। क्वांटिटी मैंने आपको बता दी है, और ये एक चिकन है, ठीक है। और अगर मैं आपको क्वांटिटी बताऊं चावलों की, तो मैं 2.5 गिलास चावल बनाऊंगी, ठीक है जी। तो ये सारे मसाले जो हैं वो एक चिकन के लिए हैं। बड़ा ज़बरदस्त व्यूअर्स ये मसाला बनता है, ठीक है। आप लोग जो बाज़ार से इस्तेमाल करते हैं तो वो भी नहीं करेंगे,
ٹھیک ہے، آپ کو اتنا فٹ یہ مسالہ ملے گا، یہ جو پلاؤ مسالہ میں نے آپ کو بتایا ہے. تو اس کو اچھے سے ہم لوگ کر دیتے ہیں مکس. یہ ڈالیں گے اپنے پلاؤ میں، زبردست قسم کا مزہ آ جائے گا آپ کو. ہاں جی، تو یہ 2 ہری مرچیں تھی جو کٹ لگی ہوئی تھی، یہ ہم نے اس ٹائم ڈال دی ہے. ٹھیک ہے جی، اور اب ہم ڈالنے لگے اپنا بہترین قسم کا مسالہ. یہ سارے کا سارا جائے گا. تھوڑا سا اس میں ڈالیں گے جی پانی. ہاں جی، تو یہ بس دیکھیں، بس 1 ٹیبل اسپون میں نے اس میں پانی ڈالا. ٹھیک ہے، زیادہ نہیں ڈالنا. اس مسالے کی کریں گے جی بھنائی اچھے سے. پھر ہم اپنا چکن اس میں ایڈ کر دیں گے. آپ ابھی سے ہی رنگت دیکھ سکتے ہیں ویورز مسالے کی. کوئی ڈبے کا مسالہ یوز نہیں کیا. جو آپ لوگ گھر میں مسالے یوز کرتے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے کچن میں موجود ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، انہی سے آپ لوگ ایک بہت ہی لذیذ قسم کا پلاؤ بنا کر انجوائے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، دیکھیں بچت بھی ہوگی اور لذت بھی مل گئی. تو کوئی ایسے مہنگائی کے دور میں ایسی ویڈیوز دیکھیں آپ کی بہن لے کے آ رہی ہے کہ بچت بھی ہو اور لذت بھی ملے. تو جلدی جلدی سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ آپ کی بہن جو ہے وہ جلدی اس ٹارگٹ کو اچیو کر لے. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کی اپریسیشن ہے، اس کو ضرور دیجیے گا. زیادہ سے زیادہ ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، دیکھا کریں. لائک کمنٹ تو ضرور بنتا ہے ویورز. ہاں جی ویورز، تو نمک کی اماؤنٹ آپ لوگ بڑھا لیجیے گا. ٹھیک ہے، تو مجھے اس پوائنٹ پہ کم لگا تھا، میں نے 1 ٹی اسپون اور اضافہ کر دیا اس میں. ٹھیک ہے، تو آپ اپنی مرضی سے کر لیجیے گا. اور جو اسپائسز ڈالے ہیں وہ میں نے ایسے اسپائسز ڈالے ہیں کہ اگر آپ لوگ نارمل بھی جو کھاتے ہیں نا، وہ بہت اچھے سے انجوائے کریں گے. بڑھانا چاہیں تو کٹی ہوئی مرچوں کی اماؤنٹ بھی بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو انجوائے کریں اس کو. ہاں جی ویورز، تو یہ سارا چکن جو ہے ہم لوگ ڈال دیں گے اس کے اندر. اب چکن کی نا ویورز اس مسالے کے اندر ہم لوگ کریں گے بھنائی گرم. ٹھیک ہے، چکن اپنا کلر چینج کرے گا تھوڑا سا، اتنا بھونیں گے اسے، اور پھر ہم لوگ پانی ایڈ کریں گے. ہاں جی ویورز، تو یہ 5 منٹ بھنائی کے بعد آپ چکن کا کلر بھی دیکھ سکتے ہیں. جتنا اچھی بھنائی کریں گے نا، تو اتنا ہی چکن کے ہر پیس میں ذائقہ آئے گا. تو بس اب میں پانی اتنا ڈالوں گی ویورز کہ میرا چکن گل جائے. ٹھیک ہے، چاولوں کے حساب سے نہیں ابھی ڈال رہی، ابھی اتنا کہ چکن گل جائے. ہاں جی ویورز، تو یہ اس میں نے جو ہے وہ 1.25 گلاس جو ہے شیشے کا جو ہوتا ہے، جو کہ ہم لوگ عام گھر میں پانی پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، وہ میں نے ڈال دیا اس میں. ٹھیک ہے، تو بس اب میرا چکن جو ہے نا وہ گلنے کے لیے میں نے پانی ڈالا ہے. اب میں نے چاولوں کے لیے بالکل نہیں ڈالا. اس کو میں ڈھانپ دوں گی اور میں میڈیم فلیم پہ جو ہے نا اس کو پکا رہی ہوں. تو جیسے ہی یہ گلتا ہے تو پھر ملتے ہیں آپ سے. ہاں جی ویورز، تو یہ 3 گلاس میں نے چاول لیے ہیں. سوری، میں نے آپ لوگوں کو 2.5 گلاس کہہ دیا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے 15 سے 20 منٹ ہو چکے ہیں، میں نے اس کو بھگو دیا تھا. تو چلتے ہیں اپنے اب قورمے کے مسالے کی طرف. ہاں جی ویورز، دیکھیں یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے پانی اتنا ڈالنا ہے کہ ہمارا جو چکن ہے وہ اچھے سے گل جائے. تو یہ چکن جو ہے وہ ہمارا گل چکا ہے. ٹھیک ہے، تو بس اس میں آپ سمجھیں کہ آدھا گلاس پانی کا صرف رہ گیا. تو اب یہ ہے کہ 3 گلاس میرے پاس چاول ہے، تو میں اس میں 2.5 گلاس پانی ڈالوں گی. یعنی کہ چاولوں کی جتنی اماؤنٹ ہے اس سے آدھا گلاس میں کم ہی ڈالوں گی. اس سے کیا، ایک تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے آپ کو بہت بڑی ٹرک دینے لگی ہوں کہ چاول کھلا کھلا کیسا رہے گا. جب آپ پانی کی اماؤنٹ زیادہ کر دیں گے یا برابر کر دیں گے تو پھر آپ کا جو چاول ہے نا وہ کھلا ہوا نہیں ہوگا، بلکہ گوئی گوئی سا چاول ہو جائے گا. تو چلیں اس میں دیکھیں آدھا گلاس پانی ہے، تو میں اس میں 2 گلاس ڈالوں گی اور 3 گلاس چاول ہے. ٹھیک ہے، تو جس میں نے ناپے تھے چاول، بس وہی گلاس لوں گی اور اسی گلاس ہی کو جو ہے میں نے پانی کے لیے بھی استعمال کرنا ہے. تو میں 2 گلاس پانی کے اس میں ڈال دیتی ہوں. ہاں جی ویورز، تو چکن ہمارا آلریڈی گل چکا ہوا ہے. تو بس یہ جیسے ہی پانی کو بوائل آتا ہے تو ہم لوگ چاول اپنے ڈال لیتے ہیں. ہاں جی، تو دیکھیں پانی کو اچھے سے جوش آ کے، اور یہاں پہ ہمارے پاس جو رائس تھے، یہ دیکھیں اس کا بھی میں نے پانی جو ہے سارا ڈرین کر لیا. تو ابھی سارے رائس اس میں ڈال دیتے ہیں. ہاں جی، تو بس اب ہلکا سا نا آپ نے نیچے سے چمچ لے کے جانا ہے، اور بالکل زور زور سے نہیں اس کو لگائیے گا. بس ہلکا سا اس کو اس طرح سے مکس کر لیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اس طرح سے بس.
हाँ जी व्यूवर्स, तो आप देख सकते हैं। तो सबसे बड़ी आज मैं आपको टिप देने लगी हूँ इस पुलाव में कि देखें जी, हम लोग क्या करते हैं कि आप ये देख रहे हैं साइडों पे थोड़ा थोड़ा सा पानी है, ये देखिएगा, ये देखें। तो हम लोग क्या करते हैं, हम इस स्टेज पे इसको दम लगा देते हैं और हमारे चावल खिला हुआ बिल्कुल भी नहीं रहता। आपने ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। जब तक ये सारा पानी, ठीक है, ये जब तक देखिए इस टाइम आप मीडियम हाई फ्लेम कर दें और जब ये पानी सारा ड्राई हो जाएगा देन आपने दम लगाना है, ठीक है। तो आपका जो चावल है वो खिला खिला रहेगा, बिल्कुल भी गुई गुई नहीं होगा। बहुत बड़ी ट्रिक है, तो इसको ज़रूर करिएगा। अब ये देखें, आपने इस टाइम चमचा भी नहीं मारना, आपने इसको जस्ट इस तरह हिलाना है बस। अभी थोड़ा थोड़ा पानी है, ये जब सारा ड्राई हो जाएगा देन मैं दम लगाऊंगी इसको। हाँ जी, तो बस आप देख सकते हैं ये सारा जितना भी पानी था वो सब का सब ड्राई हो चुका है, देखें, ठीक है। तो बस हम इस पॉइंट पे इसको दम लगा देंगे। हाँ जी, तो ये देखें, नीचे तवा रख दिया मैंने और नीचे लो फ्लेम है और उसके ऊपर इस तरह से हम लगा देंगे जी देगची, ठीक है जी, चावलों वाली। तो इसको लो फ्लेम पे आपने 12 मिनट दम दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम इसको खोलेंगे और देन तैयार हो गए। तो चलिए मिलते हैं 12 मिनट बाद। हाँ जी व्यूअर्स, तो देखिए जी, दम हमने हटा दिया। गर्मा गर्म चावल आप चेक करें, देख रहे हैं दाने दाने हैं। और जो ट्रिक्स मैंने आपको बताई है ना, जब आप उन्हें फॉलो करेंगे तो बिल्कुल ऐसे ही राइस आपको, देखें, कोई भी राइस आपको इस तरह नहीं मिलेगा। ये चेक करें, देखें कितना खिला खिला और देखें बिल्कुल अच्छे से गल गया। तो चलें डिश आउट करते हैं इसको। हाँ जी व्यूअर्स, तो देखिए जी, गर्मा गर्म और डिलीशियस किस्म का पुलाव आपके सामने पेश हो चुका है। व्यूअर्स, ये इतना डिलीशियस है ना कि जब आप खाएंगे ना तो आप ये जो बाजारी मसाले भी डालते हैं ना, ये भी भूल जाएंगे। व्यूअर्स, ट्राई करना आप लोगों का मस्ट है। तो एक अच्छी सी और प्यारी सी दुआ के साथ अपनी इस वीडियो का इख्तिताम करेंगे। अल्लाह पाक आपको, आपकी पूरी फैमिली को हर तरह की मुसीबत, परेशानी और तकलीफ से महफूज फरमाए। और व्यूअर्स, मेरी वीडियोस को ज़्यादा ज़्यादा शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें, कमेंट्स किया करें कि आप और क्या चाहते हैं, आपके लिए अच्छी अच्छी कौन कौन सी वीडियोस लेके आई जाए। और व्यूअर्स, शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक अच्छी सी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।